रेयान मलिक के कमरे का दरवाज़ा बंद था। हया कई लम्हों से उसके सामने खड़ी अपनी उंगलियों को बेचैनी से मरोड़ रही थी। दिल इस जोर से धड़क रहा था जैसे सीने से बाहर आ जाएगा। एक तरफ खौफ था, दूसरी तरफ जिद कि आज बात किए बगैर वापस नहीं जाएगी। उसने गहरा सांस लिया, लरसते हाथ से दरवाजे पर 2 हल्की दस्तक दी। अंदर से संजीदा सी आवाज़ उभरी, आ जाओ। इजाज़त मिलते ही उसने दरवाज़ा आहिस्ता से खोला और अंदर दाखिल हो गई। रेयान मलिक सामने मेज़ के पीछे बैठा किसी फाइल पर नज़रें जमाए हुए था। सफ़ेद शर्ट की आस्तीनें कोहनियों तक चढ़ी हुई थी। चेहरे पर हमेशा किसी संजीदगी और आंखों में वही रोब जो उसकी पहचान थी। उसने फाइल बंद की, नज़रें उठाकर चंद लम्हे हया को खामोशी से देखा और फिर कुर्सी की पुष्ट से टेक लगाते हुए बोला, क्या हुआ, क्यों आई हो? हया ने होंठ भींचे, नज़रें एक लम्हे को झुकी, फिर उसने खुद को संभाला। मुझे आपसे यूनिवर्सिटी के हवाले से बात करनी है। रेयान ने बगैर किसी दिलचस्पी के जवाब दिया, जो बात करनी है यूनिवर्सिटी में करना, मैं घर पर तुम्हारा प्रोफेसर नहीं हूँ। हया ने फौरन तेवर बदल लिए। बिला वजह अपनी यूनिवर्सिटी में भी प्रोफेसर बनने की जिम्मेदारी ले रखी है। अच्छा भला आपका बिजनेस चल रहा है, फिर वहाँ आने की आखिर क्या ज़रूरत है? रेयान की भवें ज़रा सी उठी। ज़रूरत मुझे नहीं, प्रिंसिपल साहब को थी। उन्होंने एक सब्जेक्ट पढ़ाने की दरख्वास्त की। वो बाबा के बहुत पुराने दोस्त हैं, इनकार करना मुनासिब नहीं समझा। जहाँ तक यूनिवर्सिटी आने की बात है, वो मेरा फैसला है। वो ज़रा सा आगे झुका, निगाहें सीधी इसके चेहरे पर गाड़ते हुए बोला, और मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं, ये तुम तय नहीं करोगी। अब असल बात करो। हया के चेहरे पर एक लम्हे को झिझक आई। उसने हल्का सा गला साफ किया, फिर धीरे से बोली, मुझे कल आपका टेस्ट नहीं देना। रेयान ने बगैर पलक झपके उसे देखा। वजह? बस नहीं देना। ये कोई वजह नहीं। हया ने बेबसी से हाथ फैलाए। मैं सच कह रही हूँ, अगर आपने ज़बरदस्ती की ना तो मैं यूनिवर्सिटी में बहुत बड़ा हंगामा कर दूंगी। सबके सामने कह दूंगी कि मैं टेस्ट नहीं दूंगी। रेयान के चेहरे पर ना गुस्सा आया ना हैरत, सिर्फ होंठों पर एक मध्यम सी लकीर उभरी। अच्छा, फिर उसके बाद? हया ने पलकें झपकी। क्या मतलब? मतलब ये कि हंगामा करने के बाद मार खाकर घर आओगी या खामोशी से खुद ही क्लास में जाकर टेस्ट दे दोगी? उसके लहजे में ऐसी संजीदगी थी कि हया चंद लम्हे वाकई जवाब ना दे सकी। फिर उसने खफगी से मुंह फुला लिया। आप हर वक्त मुझे धमकाते क्यों रहते हैं? मैं हकीकत बताता हूं तुम्हें, धमकाता नहीं। आप बहुत बुरे हैं। ये राय भी सुन ली, अब कुछ और? हया ने बेबसी से दोनों हाथ कमर पर रखे और बच्चों की तरह मुंह बनाते हुए बोली, बीवी हूं आपकी, कुछ तो ख्याल कर लिया करें, एक टेस्ट तो ना देने दे। रेयान ने चंद लम्हे खामोश रहकर उसे देखा, जैसे उसकी मासूम हरकतों से महसूस हो रहा हो, मगर अगले ही लम्हे चेहरा फिर से संजीदा हो गया। बीवी होने का हक पहले अदा करो, फिर बीवी होने की रियायत भी मिल जाएगी। फिलहाल तुम मेरी स्टूडेंट हो और मेरी क्लास में किसी के लिए अलग असूल नहीं होते। कल वक्त पर आओगी, टेस्ट भी दोगी और अच्छे नंबरों से पास भी करोगी। हया ने झुंझुलाकर पांव ज़मीन पर जोर से मारा। आपसे बात करना ही फजूल है। ये बात तुम हर दूसरे दिन कहती हो, फिर भी अगले दिन ही मेरे कमरे में खड़ी होती हो। रेहान ने निहायत सुकून से जवाब दिया। हया ने उसे घूर कर देखा, मगर उसके पुरसकून चेहरे पर कोई असर न हुआ। आखिरकार वो नाक चढ़ाते हुए पलटी, दरवाज़ा खोला और बड़बड़ाती हुई बाहर निकल गई। दरवाज़ा बंद होते ही कमरे में चंद लम्हों की खामोशी छा गई। रेयान ने कुर्सी की पुष्ट से सर टिकाया, नजरें बंद दरवाजे पर ठहरी रही, फिर बेख्तियार उसके होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। पागल लड़की, वो धीरे से खुद ही बड़बड़ाया और दोबारा अपनी फाइल खोली, मगर इस बार उसकी आंखों में पहले जैसी सख्ती बाकी नहीं रही थी। अगले दिन हया मुंह फुलाए डाइनिंग टेबल पर बैठी, प्लेट में रखे टोस्ट को कांटे से छेड़ रही थी, मगर खाने में उसकी कोई दिलचस्पी नहीं थी। माथे पर बल साफ बता रहे थे कि रात से अब तक उसका गुस्सा ठंडा नहीं हुआ।
टेबल के सिरे पर अपनी मखसूस कुर्सी पर मुराद साहब बैठे अखबार एक तरफ रखकर अपनी लाडली पोती को गौर से देख रहे थे। आखिर उनसे रहा ना गया। उन्होंने ऐनक उतारकर मेज पर रखी और नरमी से बोले, क्या बात है मेरी शहजादी, आज इतनी खामोश क्यों हो? सुबह सुबह किसने मूड खराब कर दिया? हया ने फौरन मुंह बनाया और नाराजगी से बोली, ये सवाल मुझसे नहीं, जाकर अपने पोते से करें, उन्हें मुझसे जाती दुश्मनी है। मुराद साहब ने हंसी दबाते हुए पूछा, अब उसने क्या कर दिया? हया ने दोनों हाथ हवा में उठा दिए। और क्या करेगा? उन्हें अच्छी तरह मालूम है कि मेरी अंग्रेजी कितनी कमज़ोर है, फिर भी हर दूसरे दिन टेस्ट रख लेते हैं। ऐसा लगता है जैसे पूरी यूनिवर्सिटी में सिर्फ एक मैं ही हूँ जिसे फेल करना इनका मिशन है। मुराद साहब ने मुस्कुराते हुए सर हिलाया। हो सकता है वो चाहता हो तुम मेहनत करो। दादा प्लीज़, वो फौरन बोली, ये मेहनत करवाने वाला मामला नहीं है, ये जुल्म वाला मामला है। अच्छा भला अपना बिजनेस संभाल रहे थे, उन्हें प्रोफेसर बनने के लिए बोला किसने था? हर वक्त क्लास में मुझसे ही सवाल पूछते हैं, बाकी सब आराम से बैठे रहते हैं और मैं इनके सामने खड़ी होती रहती हूँ। आज फिर इतना खतरनाक टेस्ट है कि मुझे एक लफ्ज़ भी याद नहीं। मैंने भी फैसला कर लिया है, आज उन्हें खूब सुनाऊंगी। मुराद साहब अब खुलकर हंसने ही वाले थे कि उसी लम्हे कुर्सी खींचते हैं कि आवाज़ पर हया के अल्फाज गले में ही अटक गए। उसने चौंक कर सामने देखा। रेयान मलिक निहायत सुकून से उसके बिलमुकाबिल कुर्सी पर बैठ चुका था। उसने पहले अपनी प्लेट की तरफ देखा, फिर आहिस्ता से नज़रें उठाकर हया को देखा और पूरी संजीदगी से बोला, ज़रा मैं भी सुनूं, किस खुशी में मुझे सुनाने का इरादा किया गया है? हया के चेहरे का रंग एक लम्हे में बदल गया। चंद सेकंड पहले जो लड़की पूरे एतमाद से शिकायतें कर रही थी, अब नजरें चुरा रही थी। उसने जल्दी से गला साफ किया और मसनूई बेफिक्री से बोली, मैं आपकी बात नहीं कर रही थी। अच्छा? रेयान ने पुरसकून लहजे में पूछा। जी, मैं तो अपनी दोस्त की बात कर रही थी, है ना दादा? कहते हुए उसने बेबसी से मुराद साहब की तरफ देखा। मुराद साहब होंठ भींच गए ताकि हंसी ना निकल जाए, फिर बड़ी संजीदगी का ड्रामा करते हुए बोले, जी हाँ बिल्कुल, हमारी पोती तो आपका जिक्र ही नहीं कर रही थी, ये तो अपनी किसी सहेली के प्रोफेसर की शिकायत कर रही थी। हया ने फौरन इस बात में सर हिला दिया। देखा, दादा भी यही कह रहे हैं। रेयान ने एक नज़र मुराद साहब पर डाली, फिर हया की तरफ देखते हुए बोला, दादा झूठ बोलना गुनाह होता है। मुराद साहब ने खांसी का बहाना बनाया, मगर उनकी हंसी छुप ना सकी। रेयान ने बात मुकम्मल की, और मेरी नज़र में आपकी उम्र ऐसी नहीं रही कि इस उम्र में झूठ बोलना अच्छा लगे। मुराद साहब ने बेख्तियार सर झुका लिया, जैसे वाकई पकड़े गए हों, लेकिन उनके लबों पर दबी दबी शरारती मुस्कुराहट साफ दिखाई दे रही थी। हया ने दोनों को देखा तो माथा पकड़ लिया। बस भी करें आप दोनों, एक तो पहले ही मेरा टेस्ट है, ऊपर से आप लोग मेरा ब्लड प्रेशर बढ़ा रहे हैं। रेयान ने कोई जवाब दिए बिना चाय का कप उठाया। हया ने फौरन मौका गनीमत जाना और जल्दी से बात बदल दी। दादू प्लीज़ जल्दी जल्दी नाश्ता कर लें, मुझे यूनिवर्सिटी भी पहुंचना है। पहला लेक्चर प्रोफेसर दानियाल का है, अगर उनके लेक्चर में 1 मिनट भी लेट हो गई तो दरवाजे से ही वापस कर देंगे। मुराद साहब ने मायने खेज नज़रों से रेयान को देखा। और अगर रेयान के टेस्ट में लेट हो गई तो? हया ने फौरन मुंह बनाया। इनके टेस्ट में तो ना जाऊं तो ज़्यादा अच्छा है। ज़रूर आओगी, रेयान ने मुख्तसर मगर दो टोक लहजे में कहा, और वक्त पर आओगी। हया ने दिल ही दिल में नाक मुंह चढ़ाए, मगर इस बार ज़बान से कुछ ना कहा। उसे अंदाज़ा था कि अगर अब उसने एक लफ्ज़ भी मज़ीद बोला तो आधा घंटा और लेक्चर सुनना पड़ जाएगा। रेयान इत्मीनान से नाश्ते की तरफ मुतवज्जो हो गया, जैसे अभी कुछ हुआ ही ना हो। हया ने चोर नज़रों से उसे देखा, फिर आहिस्ता से सुकून का सांस लिया। चलो आज तो बच गई, उसने दिल ही दिल में सोचा और खामोशी से अपनी प्लेट की तरफ मुतवज्जो हो गई। अलबत्ता उसके चेहरे के तासुरात अब भी यही बता रहे थे कि यूनिवर्सिटी पहुंचने के बाद वो आसानी से हार मानने वालों में से नहीं थी। कुछ घंटे बाद हया क्लास की तीसरी कतार में खिड़की के करीब खामोश बैठी अपनी नोटबुक के आखिरी सफ़े पर बेध्यानी से कलम घुमा रही थी।
چہرے پر وہی اترے ہوئے تاثرات تھے جو صبح ناشتے کی میز سے اٹھتے وقت تھے۔ پروفیسر دانیال کا لیکچر ابھی چند منٹ پہلے ہی ختم ہوا تھا اور پوری کلاس میں اگلے پیریڈ کی باتیں چل رہی تھیں۔ اس کے برابر میں بیٹھی دعا نے اس کی طرف دیکھا، پھر ہلکا سا کونی مارتے ہوئے بولی، بس 5 منٹ رہ گئے ہیں، آج پروفیسر ریان کا ٹیسٹ ہے، کچھ تیاری بھی کی ہے یا ایسے ہی اللہ کے سہارے بیٹھی ہو؟ تمہیں تو ویسے بھی انگریزی میں آدھی بات سمجھ ہی نہیں آتی۔ حیا نے لمبی سانس بھری اور کتاب بند کر دی۔ تیاری؟ میری شکل دیکھ کر لگ رہا ہے میں نے تیاری کی ہوگی۔ مجھے تو سمجھ ہی نہیں آتی آخر انہیں اتنے ٹیسٹ لینے کی ضرورت کیا ہے؟ پورے ڈپارٹمنٹ میں کسی پروفیسر نے کبھی اتنے ٹیسٹ نہیں لیے جتنے وہ لیتے ہیں۔ کبھی کبھی لگتا ہے یونیورسٹی نہیں دوبارہ اسکول میں داخلہ لے لیا ہے۔ دعا ہنستی، بات تو تمہاری بالکل ٹھیک ہے، مگر ایک بات سمجھ نہیں آتی، تم خود جا کر ان سے بات کیوں نہیں کرتی؟ آخر شوہر ہیں تمہارے، ایک ٹیسٹ ہی کینسل کر دیں گے، ہم غریبوں کا بھی بھلا ہو جائے گا۔ حیا نے فوراً ایسا منہ بنایا جیسے کسی نے کڑوی دوا پلا دی ہو۔ شوہر؟ وہ اللہ بچائے، وہ شوہر کم اور جلاد زیادہ لگتے ہیں۔ دعا نے حیرت سے آنکھیں پھیلائی، اتنے ہی برے ہیں کیا؟ حیا نے آہ بھری، تمہیں کیا بتاؤں، رات میں بڑی ہمت کر کے ان کے کمرے میں گئی تھی کہ شاید ٹیسٹ ملتوی کر دیں، مگر الٹا مجھے ہی لیکچر دے دیا۔ آخر میں تو یہ تک کہہ دیا کہ پہلے بیوی ہونے کا حق ادا کرو، پھر بیوی والی رعایت مانگنا۔ اب تم ہی بتاؤ اس بات کا کیا مطلب تھا؟ دعا کے چہرے پر فوراً شرارتی مسکراہٹ آ گئی، وہ کرسی سمیت اس کے ذرا قریب سے رک آئی۔ اوہو، یہ بات ہوئی ہے، پھر تو معاملہ دلچسپ ہے۔ اچھا ذرا پوری بات بتاؤ، لفظ پر لفظ کیا کہا تھا انہوں نے؟ حیا نے شرمندگی سے ادھر ادھر دیکھا۔ آہستہ بولو، کوئی سن لے گا۔ سننے دو، ہمیں بھی تو۔ دعا اپنی بات مکمل بھی نہ کر سکی تھی کہ کلاس کے دروازے کی طرف سب کی نظریں اٹھ گئی۔ اگلے ہی لمحے ریان ملک اندر داخل ہوا، ہمیشہ کی طرح سیدھی کمر، پرسکون چہرہ اور مضبوط قدم۔ اسے دیکھتے ہی پوری کلاس احتراماً اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی۔ چند لمحوں میں پورا ماحول سنجیدہ ہو چکا تھا۔ ریان نے ایک نظر پوری کلاس پر ڈالی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر، پوری کلاس نے ایک ساتھ جواب دیا۔ وہ اپنی میز کے پاس جا کر رکا اور نہایت متوازن لہجے میں بولا، امید ہے آپ سب لوگ تیار ہیں، کیونکہ ٹھیک 5 منٹ بعد آپ کا ٹیسٹ شروع ہوگا۔ ان 5 منٹ میں اپنی نشست پر بیٹھ جائیں، غیر ضروری گفتگو بند کر دیں اور صرف اپنا اسٹیشنری اپنے پاس رکھیں۔ یہ کہہ کر اس نے گھڑی پر نظر ڈالی۔ حیا نے بے بسی سے دعا کو دیکھا۔ دعا نے بھی اسی انداز میں دیکھا جیسے کہہ رہی ہو اب بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ دونوں نے آہستہ سے ایک دوسرے کی طرف منہ بنایا، مگر خاموش رہنے میں ہی عافیت جانی۔ چند لمحوں بعد ریان نے کلاس کے چند طلباء کی مدد سے سوالیہ پرچے تقسیم کروانے شروع کیے۔ سفید شیٹ حیا کے سامنے آ کر رکی تو اس نے ایسے دیکھا جیسے وہ کوئی ٹیسٹ نہیں بلکہ سزا کا پروانہ ہو۔ اس نے آہستہ سے نظریں اٹھائیں۔ دوسری طرف ریان ملک کلاس کے درمیان کھڑا ہر طالب علم پر نظر رکھے ہوئے تھا، مگر چند لمحوں بعد اس کی نگاہیں آ کر حیا پر ٹھہر گئیں۔ حیا نے فوراً معصوم سا چہرہ بنایا جیسے خاموش درخواست کر رہی ہو کہ کسی معجزے سے اسے اس امتحان سے بچا لیا جائے، مگر ریان کے چہرے پر کوئی نرمی نہ آئی۔ اس نے صرف ہلکے سے ابرو اٹھا کر اشارہ کیا، پیپر پر دھیان دو۔ حیا نے منہ میں کچھ بڑبڑایا، قلم اٹھایا، سوالیہ پرچہ الٹا اور پہلا سوال پڑھتے ہی اس کے چہرے کے رنگ ایک بار پھر اڑ گئے۔ سامنے بیٹھی دعا نے چور نظروں سے اسے دیکھا، مگر خود بھی اگلے ہی لمحے اپنا سر جھکا کر پیپر حل کرنے میں مصروف ہو گئی، کیونکہ وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ پروفیسر ریان کی کلاس میں بہانے نہیں صرف جواب نامے چلتے تھے۔ کچھ دیر بعد ٹیسٹ مکمل ہو گیا تھا۔ اب ریان ملک اپنی میز کے پیچھے کھڑا ایک ایک کر کے تمام ٹیسٹ پیپر دیکھ رہا تھا۔ پوری کلاس غیر معمولی خاموشی سے اپنی اپنی نشستوں پر بیٹھی اس کے تاثرات پڑھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ کسی کے چہرے پر بے چینی تھی، کسی کے دل میں اچھے نمبروں کی امید۔ وہ بغیر کسی تبصرے کے ہر پیپر پر نمبر لکھتا جاتا۔ چند لمحوں بعد اس کے ہاتھ میں ایک اور پیپر آیا۔ اس نے سوالات پر نظر دوڑائی، پھر جوابوں کی جگہ دیکھی۔ پورا صفحہ تقریباً خالی تھا۔
सिर्फ दरमियान में बड़े बड़े हरूफ में 3 अंग्रेजी अल्फाज लिखे थे, आई लव यू। उसकी नजरें चंद लम्हों के लिए वहीं रुक गई। चेहरे पर एक लम्हे को सख्त संजीदगी आई। उसने आहिस्ता से सर उठाया। सामने तीसरी कतार में हया दुआ के कान के करीब झुककर न जाने क्या कह रही थी और खुद ही दबी दबी हंसी रोकने की कोशिश कर रही थी। रेयान ने खामोशी से वो पेपर बाकी पेपरों से अलग रख दिया और दोबारा सबकी कॉपियां चेक करने लगा। तकरीबन 10 मिनट बाद उसने आखिरी पेपर भी बंद किया। क्लास के एक तालिब इल्म को इशारा किया, ये सब कॉपियां सब में तकसीम कर दो। लड़का फौरन आगे बढ़ा और एक एक करके पेपर बांटने लगा। हया भी बेफिक्री से अपनी सहेली से बातों में मसरूफ थी। उसे यकीन था ज़्यादा से ज़्यादा चंद नंबर कटेंगे, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा। मगर अगले ही लम्हे रेयान की संजीदा आवाज़ पूरी क्लास में गूंजी, मिस हया। वो चौंक कर सीधी हो बैठी। रेयान की नज़रें उसी पर थीं। अपनी जगह से खड़ी हो जाएं। पूरी क्लास की नज़रें भी अब उसकी तरफ उठ चुकी थीं। वो घबराकर आहिस्ता से खड़ी हुई। रेयान ने उसके हाथ में पकड़े हुए पेपर की तरफ इशारा किया। जो कुछ आपने अपने टेस्ट में लिखा है उसे बुलंद आवाज में पूरी क्लास को पढ़कर सुनाएं। हया के चेहरे का रंग यकदम उड़ गया। उसने बेयकीनी से रेयान को देखा, जैसे उम्मीद कर रही हो शायद वो मजाक कर रहा हो, मगर उसके चेहरे पर मामूली सा भी तासुर नहीं बदला। चंद लम्हों की खामोशी के बाद रेयान ने पहले से ज्यादा वाज़ेह लहजे में कहा, मिस हया, शायद मेरी आवाज़ अब तक नहीं पहुंची। मैंने कहा अपनी कॉपी खोलें और जो कुछ लिखा है पूरी क्लास को सुनाएं। हया के हाथ बेख्तियार कांपने लगे। उसने आहिस्ता से पेपर खोला। आंखें उस एक ही जुमले पर जाकर रुक गईं। पल भर में उसकी आंखों में नमी उतर आई। अगर उसे अंदाज़ा होता कि एक मामूली सी शरारत उसे सबके सामने इस तरह शर्मिंदा कर देगी तो वो कभी ऐसा ना करती। उसने एक बार फिर बेबसी से रेयान की तरफ देखा, मगर वहाँ एक सिर्फ सख्त उस्ताद खड़ा था, शौहर नहीं। उसने होंठ बेंचे, आंखें बंद की और बमुश्किल आवाज़ निकली, आई लव यू। पूरी क्लास पर जैसे एक लम्हे के लिए सख्ता तारी हो गया। अगले ही लम्हे कई तुलबा ने हैरत से एक दूसरे को देखा। चंद के मुंह खुले के खुले रह गए। कुछ ने नजरें झुका ली ताकि हंसी ना निकल जाए। रेयान ने चंद लम्हे खामोशी से पूरी क्लास पर नजर डाली, फिर दोबारा हया की तरफ मुतवज्जो हुआ। उसके होंठों पर एक बहुत हल्की लम्हाती सी मुस्कुराहट उभरी जरूर, मगर अगले ही लम्हे वो भी गायब हो गई। उसने निहायत सख्त लहजे में पूछा, मिस हया, क्या आप शादीशुदा हैं? सवाल सुनते ही हया का सांस जैसे रुक गया। उसने फौरन नजरें झुका ली। मैं, उसकी आवाज़ पूरी तरह लरज रही थी। मैंने वो सिर्फ मजाक। शट अप। रेयान की आवाज़ पहले से कहीं ज़्यादा सख्त थी। पूरी क्लास सहम गई। ये क्लासरूम है, किसी किस्म का मजाक करने की जगह नहीं। अगर आपको इम्तिहान संजीदगी से नहीं देना था तो खाली कॉपी जमा करा देती। इस किस्म की हरकत नाकाबिले कबूल है। हया के आंसू मुसलसल बह रहे थे। रेयान ने बगैर लहजा बदले कहा, अगर आइंदा कभी आपने ऐसी गैर संजीदा हरकत दोहराई तो मैं ज़ाती तौर पर आपके खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन की सिफारिश करूंगा और ज़रूरत पड़ी तो यूनिवर्सिटी से मुअत्तल भी करवाया जा सकता है। उसने दरवाजे की तरफ इशारा किया। अब आप क्लास से बाहर चली जाएं। हया ने एक लम्हे को जैसे कुछ कहना चाहा, मगर अल्फाज गले में ही अटक गए। उसने कांपते हाथों से अपना पेपर समेटा, बैग उठाया और झुकी हुई नज़रों के साथ दरवाजे की तरफ बढ़ गई। उसकी आंखों से गिरते आंसू पूरी राहदारी तक उसका साथ दे रहे थे। क्लास का दरवाज़ा बंद हुआ तो अंदर फिर मुकम्मल खामोशी छा गई। रेयान ने चंद लम्हे दरवाजे की तरफ देखा, बगैर किसी तबसरे के बाकी तुलबा की तरफ रुख किया और ऐसे अगला सबक शुरू कर दिया जैसे अभी चंद लम्हे पहले कुछ हुआ ही ना हो। मगर उसके चेहरे की संजीदगी के पीछे छुपा बोझ सिर्फ वो खुद ही जानता था। रात की तारीकी हर सू फैली हुई थी। मुराद साहब अपने कमरे के सोफे पर खामोश बैठे थे। शाम से अब तक हया की नम आंखें और भरा हुआ लहजा उनके जहन से निकल ही नहीं रहा था। वो बार बार यही कह रही थी कि रेयान ने सबके सामने उसे शर्मिंदा कर दिया, उसे जलील कर दिया, हालांकि वो इसका शौहर है, कोई अजनबी नहीं। आखिरकार उन्होंने एक मुलाजिम को भेजकर रेयान को अपने कमरे में बुला लिया। चंद लम्हों बाद दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई।
आ जाओ। इजाज़त मिलते ही रेयान अंदर आया। हमेशा की तरह पुरसकून अंदाज में सलाम किया। अस्सलाम वालेकुम दादा। वालेकुम अस्सलाम, आओ बैठो। मुराद साहब ने सामने वाले सोफे की तरफ इशारा किया। रेयान खामोशी से उनके सामने बैठ गया। चंद लम्हे दोनों के दरमियान खामोशी रही। फिर मुराद साहब ने सीधा सवाल किया, आज यूनिवर्सिटी में क्या हुआ था? रेयान ने एक लम्हे के लिए उन्हें देखा, फिर हल्की सी मुस्कुराहट लबों पर आई। दादा, आपको तो मालूम है वो छोटी छोटी बातों को बहुत बड़ा बना देती है। यकीन माने ऐसी कोई ख़ास बात नहीं थी। मुराद साहब ने नफ़ी में सर हिलाया। नहीं रेयान, इस बार बात छोटी नहीं है। उनके लहजे की संजीदगी पर रेयान भी खामोश हो गया। मुराद साहब ने आहिस्ता से कहा, आज पहली बार वो मेरे सामने रोई है। इतनी टूटी हुई थी कि मैंने उसे पहले कभी नहीं देखा। रेयान ने नजरें झुका ली मगर कुछ ना बोला। उसने जो कहा उसमें काफ़ी हद तक सच्चाई भी थी। मुराद साहब ने बात जारी रखी, वो तुम्हारी बीवी है, तुम पर उसका हक है जैसे तुम्हारा उस पर हक है। कभी कभी मुझे लगता है तुमने आज तक दिल से उसे अपनी बीवी माना ही नहीं। रेयान ने फौरन सर उठाया। ऐसी बात नहीं है दादा। उसकी आवाज़ पहले से कहीं नरम थी। वो मेरी बीवी है, हमारा निकाह हो चुका है। इस हकीकत से मैं कैसे इनकार कर सकता हूँ? मगर हर रिश्ते की कुछ हदूद होती हैं। वो चंद लम्हे रुका, फिर बोला, घर अपनी जगह है और यूनिवर्सिटी अपनी जगह। अगर वो क्लासरूम में ऐसी हरकत करेगी तो क्या मैं सिर्फ इसलिए नज़रअंदाज कर दूं कि वो मेरी बीवी है? बाकी तुलबा क्या सोचेंगे? वो यही कहेंगे कि मैं अपनी बीवी को रियायत देता हूँ। मैं उस्ताद की कुर्सी पर बैठकर नाइंसाफ़ी नहीं कर सकता। मुराद साहब खामोशी से उसकी बात सुनते रहे। मैंने उसे सज़ा एक तालिब इल्म की हैसियत से दी थी, बीवी की हैसियत से नहीं। रेयान ने संजीदगी से कहा, अगर आज उसकी जगह कोई और होता तो मेरे रवैये में कोई फ़र्क ना आता। मुराद साहब ने गहरा सांस लिया। मैं तुम्हारी बात समझता हूँ और तुम्हारी नीयत पर मुझे कोई शक भी नहीं, लेकिन एक बात मेरी भी सुनो। रेयान ने खामोशी से उनकी तरफ देखा। ये फासला अब ज़्यादा देर नहीं चलना चाहिए। तुम दोनों एक ही घर में रहते हो मगर अजनबियों की तरह। ना वो समझ पा रही है कि तुम्हारे दिल में क्या है, ना तुम उसे समझने की कोशिश कर रहे हो। उन्होंने आहिस्ता से उसके कंधे पर हाथ रखा। इसलिए मैंने एक फ़ैसला किया है। रेयान पूरी तवज्जो से उन्हें देखने लगा। मैं चाहता हूँ अब तुम रुखसती के लिए अपना जहन बना लो। कमरे में चंद लम्हों के लिए खामोशी छा गई। मुराद साहब ने धीरे से कहा, रुखसती हो जाएगी तो मेरा दिल भी तुम दोनों की तरफ से मुतमईन हो जाएगा बेटा। उम्र का कोई भरोसा नहीं होता, ना तुम्हारे सर पर माँ बाप का साया है ना हया के। तुम दोनों की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर है। मैं चाहता हूँ अपनी ज़िंदगी में तुम दोनों को एक साथ खुश देख लूँ, उसके बाद मेरी फ़िक्र ख़त्म हो जाएगी। रेयान काफ़ी देर खामोश बैठा रहा। उसकी नज़रें फर्श पर जमी थी, जैसे हर लफ्ज़ को अपने अंदर उतार रहा हो। फिर उसने आहिस्ता से पूछा, क्या आपने हया से भी इस बारे में बात की है? वो रुखसती के लिए तैयार है? मुराद साहब के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। उसे राज़ी करना मेरा काम है, तुम सिर्फ मुझे अपना जवाब दो। अगर तुम तैयार हो तो बाकी जिम्मेदारी मेरी। रेयान ने आंखें बंद करके एक गहरा सांस लिया। चंद लम्हों बाद उसने खामोशी से सर उठाया और बहुत आहिस्ता मगर वाज़ेह अंदाज में अज़बात में सर हिला दिया। मुराद साहब के चेहरे पर इत्मीनान उतर आया। उन्होंने मोहब्बत से इसके कंधे पर हाथ रखा। बस मुझे यही जवाब चाहिए था, बाकी सब मैं संभाल लूँगा। रेयान ने कुछ नहीं कहा मगर उसके चेहरे पर पहली बार ऐसा सुकून दिखाई दिया था जैसे उसने दिल ही दिल में एक अहम फैसला कबूल कर लिया हो। इस छोटी सी ब्रेक के लिए बहुत माजरत। उम्मीद है आप हमें बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन कहानी कैसी है ये ज़रूर बताइएगा। क्या अब हया रेयान से रुखसती करने पर राज़ी हो जाएगी? इतनी बड़ी बात जो यूनिवर्सिटी में हुई, उसके बाद क्या वो ये सब बर्दाश्त करेगी? क्या वो उसे अपना शौहर मानकर उसके साथ अपना रवैया दुरुस्त कर लेगी? ये तो हमें कहानी में आगे जाकर ही मालूम होगा। तो चलिए अब देखते हैं कि आगे अंजाम क्या होता है।
اگلے دن حیا یونیورسٹی سے واپس آتے ہی سیدھی اپنے کمرے کی طرف جا رہی تھی کہ راہداری میں ملازم نے آ کر ادب سے کہا، بی بی، بڑے صاحب نے آپ کو اپنے کمرے میں بلایا ہے۔ وہ ایک لمحے کو چونکی، پھر بیگ اپنے کمرے میں رکھ کر مراد صاحب کے کمرے کی طرف چلی گئی۔ دروازے پر ہلکی سی دستک دی، اندر سے آواز آئی، آ جاؤ بیٹا۔ وہ دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی۔ مراد صاحب صوفے پر بیٹھے اس کا انتظار کر رہے تھے۔ اسے دیکھتے ہی ان کے چہرے پر شفقت بھری مسکراہٹ آ گئی۔ آ گئی میری بچی، آؤ ادھر آ کر بیٹھو۔ حیا خاموشی سے ان کے سامنے بیٹھ گئی۔ مراد صاحب نے غور سے اس کے چہرے کو دیکھا۔ یونیورسٹی سے سیدھی آئی ہو؟ جی دادا۔ کھانا کھایا؟ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، ابھی نہیں۔ مراد صاحب نے فوراً ملازم کو آواز دی، دوپہر کا کھانا یہیں لگا دو، آج ہم دونوں ساتھ کھائیں گے۔ حیا نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، دادا آپ بھی نا، میں بعد میں کھا لیتی۔ بعد میں نہیں، ابھی، پہلے کھانا پھر باتیں۔ چند لمحوں میں کھانا آ گیا۔ مراد صاحب خود اس کی پلیٹ میں سالن ڈالتے رہے۔ یہ بھی لو اور یہ بھی، یونیورسٹی جا کر ویسے ہی عادی رہ گئی ہو۔ حیا ہنستی، دادا اتنا کون کھاتا ہے؟ جتنی تم ضد کرتی ہو نا، اتنا تو کھانا بنتا ہے۔ وہ بھی بے اختیار مسکرا دی۔ دونوں نے چند منٹ ہلکی پھلکی باتوں کے ساتھ کھانا کھایا۔ جب ملازم برتن اٹھا کر چلا گیا تو مراد صاحب نے پانی کا گلاس میز پر رکھا اور اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ اس بار ان کے چہرے کی سنجیدگی دیکھ کر حیا بھی خاموش ہو گئی۔ حیا، میں تم سے ایک ضروری بات کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے چونک کر انہیں دیکھا۔ جی دادا، انہوں نے آہستہ سے کہا، میں چاہتا ہوں اب تم دونوں کی رخصتی کر دی جائے۔ حیا جیسے ایک لمحے کے لیے سن ہی نہ سکی، پھر اس نے بے اختیار کہا، کیا؟ ہاں بیٹا، اب مجھے لگتا ہے وقت آ گیا ہے۔ حیا نے فوراً نفی میں سر ہلایا۔ نہیں دادا، ابھی نہیں، اتنی جلدی نہیں۔ کیوں؟ میں ابھی اپنی پڑھائی مکمل کرنا چاہتی ہوں، ابھی بہت کچھ باقی ہے۔ رخصتی کے بعد سب کچھ بدل جائے گا، میں ابھی اس کے لیے تیار نہیں ہوں۔ مراد صاحب خاموشی سے اس کی بات سنتے رہے۔ دادا پلیز کچھ وقت اور دے دیں، اس نے آہستہ سے کہا۔ میں وعدہ کرتی ہوں پڑھائی مکمل ہوتے ہی آپ جو کہیں گے وہی ہوگا۔ مراد صاحب نے گہرا سانس لیا۔ تو تمہیں مجھ پر یقین نہیں ہے؟ حیا نے فوراً چونک کر ان کی طرف دیکھا۔ دادا یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اگر یقین ہوتا تو تمہیں ڈر نہ لگتا۔ ان کی آواز میں عجیب سی نمی تھی۔ تمہیں لگ رہا ہے کہ رخصتی ہوتے ہی تمہاری پڑھائی ختم ہو جائے گی، حالانکہ میں نے آج تک تمہاری کسی خواہش کے راستے میں رکاوٹ ڈالی ہے۔ حیا خاموش ہو گئی۔ مراد صاحب نے نرمی سے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ بیٹا، میں نے ہمیشہ تمہیں اپنی پوتی نہیں، اپنی بیٹی سمجھا ہے۔ تمہاری ہر خوشی میرے لیے اہم ہے۔ اگر میں آج یہ بات کر رہا ہوں تو صرف اس لیے کہ میری عمر اب پہلے جیسی نہیں رہی۔ حیا کی آنکھوں میں فوراً نمی اتر آئی۔ دادا نہیں، میری بات مکمل سنو، انہوں نے دھیرے سے کہا۔ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا۔ میری ایک ہی خواہش ہے کہ اپنی آنکھوں کے سامنے تم دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لوں، اس کے بعد مجھے کسی بات کی فکر نہیں رہے گی۔ حیا کی پلکوں سے آنسو ڈھلک گئے۔ ایسی باتیں مت کرے دادا، اللہ آپ کو بہت لمبی عمر دے گا۔ مراد صاحب مسکرا دیے۔ عمر اللہ کے ہاتھ میں ہے، مگر خواہش انسان کے دل میں ہوتی ہے۔ میری خواہش بس اتنی سی ہے۔ انہوں نے اس کے سر پر محبت سے ہاتھ پھیرا۔ اور رہی تمہاری پڑھائی، تو میں وعدہ کرتا ہوں رخصتی کے بعد بھی تم اپنی تعلیم اسی طرح مکمل کرو گی۔ اگر کبھی کسی نے تمہیں روکنے کی کوشش کی تو سب سے پہلے میں اس کے سامنے کھڑا ہوں گا۔ حیا نے نم آنکھوں سے انہیں دیکھا۔ سچ؟ اپنے دادا کی بات پر بھی شک کرو گی؟ انہوں نے مسکرا کر پوچھا تو حیا نے فوراً نفی میں سر ہلا دیا۔ نہیں، کبھی نہیں۔ کچھ لمحے وہ خاموش بیٹھی رہی، جیسے دل اور دماغ کے درمیان جنگ چل رہی ہو۔ آخرکار اس نے آہستہ سے اپنی آنکھوں کے آنسو صاف کیے، گہرا سانس لیا اور دھیرے سے بولی، اگر یہ آپ کی خوشی ہے تو مجھے منظور ہے۔ مراد صاحب کے چہرے پر ایسی مسکراہٹ پھیل گئی جیسے برسوں کا بوجھ اتر گیا ہو۔ انہوں نے محبت سے اس کا ماتھا چوما۔ اللہ تمہیں ہمیشہ خوش رکھے میری بچی۔ حیا نے سر جھکا لیا۔ اس کے دل میں ابھی بھی ہلکی سی گھبراہٹ تھی،
मगर अपने दादा की आंखों में उतरे इत्मीनान को देखकर उसे पहली बार महसूस हुआ कि शायद बास फैसले इंसान अपनी खुशी के लिए नहीं, अपने अपनों के सुकून के लिए भी कर लेता है। रात की तारीकी हर सू फैली हुई थी। हया कई मिनट तक रेयान मलिक के कमरे के बाहर खड़ी रही। न जाने कितनी बार उसने दरवाजे पर दस्तक देने के लिए हाथ उठाया और फिर वापस खींच लिया। आखिरकार हिम्मत करके उसने आहिस्ता से दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से हस्बे मामूल पुरसकून आवाज़ आई, आ जाओ। उसने दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हो गई। रेयान सोफे पर बैठा किसी फाइल का मुताला कर रहा था। उसने सर उठाकर एक नज़र हया को देखा, फिर फाइल बंद करते हुए पूछा, हाँ क्यों आई हो? हया ने फौरन मुंह फुला लिया, दोनों बाजू सीने पर बांधे और नाराज़गी से उसे घूरने लगी। वाह, पहले ये भी नहीं पूछा कि बैठोगी या नहीं, सीधा पूछ लिया क्यों आई हो? रेयान ने बेतासुर लहजे में जवाब दिया, अगर सिर्फ शिकायतें करनी है तो खड़े खड़े भी हो सकती हैं, और अगर कोई ज़रूरी बात है तो बैठ जाओ। हया झुंझुलाती हुई सामने वाले सोफे पर बैठ गई। आपने अच्छा नहीं किया। किस बारे में? यूनिवर्सिटी में, उसने फौरन जवाब दिया। सबके सामने मेरी इतनी बेइज्जती की। आज भी पूरी क्लास मुझे अजीब नज़रों से देख रही थी। रेयान ने सुकून से कहा, तुमने भी तो पूरी क्लास के सामने जवाबनामे में वो जुमला लिखा था। वो आपके लिए लिखा था, पूरी क्लास के लिए नहीं। हया बेख्तियार बोल गई, फिर अपनी ही बात पर झेम गई। रेयान के होंठों पर बहुत हल्की सी मुस्कुराहट आई, मगर वो अगले ही लम्हे संजीदा हो गया। क्लासरूम में उस्ताद और तालिब इल्म का रिश्ता पहले आता है, बाकी सब बाद में। हया ने खफकी से रुख दूसरी तरफ फेर लिया। हर वक्त यही लेक्चर देते रहते हैं। चंद लम्हे खामोशी रही, फिर उसने दोबारा इसकी तरफ देखा। और जो आप दादा से करवा रहे हैं वो भी अच्छा नहीं है। रेयान की पेशानी पर हल्की से शिकन आई। मैं दादा से क्या करवा रहा हूं? बनिए मत, हया फौरन बोली। उन्होंने आज मुझसे रुखसती की बात की है, आप नहीं कहा होगा ना? रेयान ने नफ़ी में सर हिलाया। ये उनका फैसला है, लेकिन आप इनकार कर सकते हैं। हया जल्दी से बोली, मैंने बहुत मुश्किल से हाँ की है, सिर्फ दादा का दिल रखने के लिए। मुझे अभी रुखसती नहीं करनी। रेयान खामोशी से उसे देखता रहा। आप जाकर कह दें कि अभी वक्त नहीं आया, वो आपकी बात मान जाएंगे। मैं ऐसा नहीं करूँगा। उसका जवाब मुख्तसर मगर वाज़ेह था। हया ने बेयकीनी से उसे देखा। क्यों? क्योंकि मैं उनकी खुशी के खिलाफ नहीं जा सकता। तो मेरी खुशी? उसकी आवाज़ भर्रा गई। उसका क्या? रेयान ने आहिस्ता से कहा, दादा ने तुमसे वादा किया है कि तुम्हारी पढ़ाई नहीं रुकेगी। मुझे भी उस वादे पर कोई एतराज़ नहीं। बात सिर्फ पढ़ाई की नहीं है। हया बेचैन होकर बोली, मैं अभी तैयार नहीं हूँ। कोई भी इंसान हर नए मरहले के लिए मुकम्मल तैयार नहीं होता। रेयान ने पुरसकून लहजे में कहा, वक्त इंसान को तैयार कर देता है। हया ने फौरन नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, आप समझ नहीं रहे। प्लीज़ सिर्फ एक बार दादा से कह दें कि कुछ महीने इंतज़ार कर लें। रेयान खामोश रहा। हया अपनी जगह से उठकर उसके करीब आ गई। प्लीज़, उसकी आंखें भर आईं। आप मेरी बात मान लें, मैं हाथ जोड़ती हूँ। वाकई उसने दोनों हाथ जोड़ दिए। मैं अभी रुखसती नहीं चाहती, आप इनकार कर दें, सिर्फ इस बार। रेयान ने एक नज़र उसके जोड़े हुए हाथ पर डाली, फिर आस्ता से उसके हाथ नीचे कर दिए। अपने हाथ मत जोड़ा करो हया। उसकी आवाज़ नरम ज़रूर थी, मगर फैसला पहले जैसा मजबूत था। लेकिन मेरा जवाब नहीं बदलेगा। हया की आंखों से आंसू बहने लगे। आप कितने संग दिल हैं। अगर तुम यही समझना चाहती हो तो ठीक है। एक बार भी मेरी बात नहीं मानेंगे? इस मामले में नहीं, उसने साफ लफ्ज़ों में कहा। दादा ने जो फैसला किया है मैं उसके खिलाफ नहीं जाऊंगा। हया ने आंसू साफ किए और गुस्से से बोली, मुझे आपसे यही उम्मीद थी। रेयान ने गहरा सांस लिया। रात काफ़ी हो चुकी है, अपने कमरे में जाओ, आराम करो और इस बारे में मज़ीद मत सोचो। आपको तो आराम से नींद आ जाएगी, परेशान तो मैं हूँ, वो रोते हुए बोली। रेयान ने कोई जवाब नहीं दिया।
اس کی خاموشی ہی اس کا آخری فیصلہ تھی۔ حیا نے چند لمحے اس کے چہرے کو دیکھا، جیسے آخری بار امید ڈھونڈ رہی ہو، مگر وہاں اسے صرف اٹل سنجیدگی ملی۔ اس نے بے بسی سے آنسو پونچھے، پلٹی اور تیز قدموں سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ دروازہ بند ہونے کے بعد ریان دیر تک اسی طرف دیکھتا رہا، مگر اس بار بھی اس نے اپنے فیصلے کو بدلنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اگلی صبح حیا اور ریان خاموشی سے ڈائننگ ٹیبل پر ناشتے میں مصروف تھے۔ گزشتہ رات کی گفتگو کے بعد دونوں کے درمیان غیر معمولی خاموشی تھی۔ حیا نظریں جھکائے پلیٹ میں پڑے پراٹھے کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر رہی تھی، جبکہ ریان حسب معمول خاموشی سے ناشتہ کر رہا تھا۔ مراد صاحب نے دونوں کو ایک نظر دیکھا، پھر مسکراتے ہوئے پانی کا گلاس میز پر رکھا۔ میں نے ایک فیصلہ کر لیا ہے۔ دونوں کی نظریں بے اختیار ان کی طرف اٹھ گئی۔ میں نے سوچا ہے اس مہینے کی 23 تاریخ کو تم دونوں کی رخصتی کر دیتے ہیں۔ دن بھی اتوار ہے، سب رشتہ دار آرام سے آ جائیں گے، اور میرے ایک پرانے دوست کا شادی ہال بھی اسی تاریخ کو خالی ہے۔ اس سے بھی بات ہوئی ہے، وہ ہال ہمارے لیے رکھ دے گا۔ پھر انہوں نے ریان کی طرف دیکھا۔ بیٹا تمہیں کوئی اعتراض تو نہیں؟ ریان نے بغیر کسی توقف کے سکون سے جواب دیا، مجھے کوئی اعتراض نہیں دادا، آپ کو جو مناسب لگے وہی ٹھیک ہے۔ حیا نے چونک کر فوراً اس کی طرف دیکھا، پھر بے اختیار بول اٹھی، ایسے کیسے ٹھیک ہے؟ دونوں مرد اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ وہ جلدی سے بولی، دادا صرف 7 دن رہ گئے ہیں، اتنے کم وقت میں شادی کی تیاری کیسے ہوگی؟ میرے کتنے دوست ہیں جنہیں بلانا ہے، کپڑے لینے ہیں، جیولری دیکھنی ہے، اور بھی نہ جانے کیا کیا ہوتا ہے۔ آپ اگلے مہینے کر لینا، آرام سے سب کچھ ہو جائے گا۔ مراد صاحب مسکرا دیے، تمہیں اپنی تیاریوں کی فکر ہے، باقی سب کی نہیں؟ دادا شادی زندگی میں ایک ہی بار ہوتی ہے، حیا نے معصومیت سے کہا، میں بھاگتے بھاگتے دلہن نہیں بننا چاہتی۔ مراد صاحب نے محبت سے اس کی بات سنی، پھر نرمی سے بولے، نہیں بیٹا، رخصتی اسی مہینے ہوگی، باقی انتظامات کی فکر تم چھوڑ دو، مہمانوں کی فہرست، ہال، کھانا، سجاوٹ، یہ سب میں اور ریان دیکھ لیں گے۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے مزید کہا، اور جہاں تک تمہارے دوستوں کی بات ہے، جتنے چاہو انہیں دعوت دے دینا، کسی کو روکنے کی ضرورت نہیں۔ حیا نے ہلکا سا منہ بنایا مگر خاموش رہی۔ مراد صاحب نے پھر ریان کی طرف رخ کیا، اور ایک کام آج ہی ہو جائے گا، ریان آج آفس سے واپس آ کر حیا کو ساتھ لے جانا، اس کی پسند کا جوڑا، جوتے اور جو کچھ بھی اسے پسند ہو سب خرید دو۔ دلہن کے کپڑے اس کی اپنی پسند کے ہونے چاہیے، چاہے کتنے ہی قیمت میں کیوں نہ ہو۔ ریان نے فوراً کہا، دادا اس کی ضرورت نہیں، میں خود دیکھ لوں گا، اس کی پسند کا اندازہ ہے مجھے، بازار جانے کی کیا ضرورت ہے، میں اچھا سا ڈریس منگوا دوں گا۔ حیا نے فوراً کانٹے کو پلیٹ میں رکھتے ہوئے احتجاج کیا، ہرگز نہیں۔ ریان نے بھویں اٹھائی، کیا مطلب ہرگز نہیں؟ مطلب یہ کہ میں خود جاؤں گی۔ اس نے پورے اعتماد سے کہا، میری شادی ہے، آپ کی نہیں، میں اپنی مرضی کا جوڑا خود پسند کروں گی۔ بازار میں غیر ضروری رش ہوتا ہے، ریان نے سنجیدگی سے کہا، جو چاہے ہوگا، آ جائے گا۔ نہیں آئے گا، حیا نے فوراً جواب دیا، مجھے کپڑے پہن کر دیکھنے ہیں، رنگ دیکھنے ہیں، ڈیزائن دیکھنے ہیں، میں تصویروں سے شادی کا جوڑا نہیں خریدوں گی۔ مراد صاحب خاموشی سے دونوں کی گفتگو سن کر لطف اندوز ہو رہے تھے۔ حیا ابھی رکی نہیں، اور ایک اور بات سن لیں، مجھے کوئی نہیں روک سکتا، میری ایک ہی شادی ہے اور میں اسے بھرپور طریقے سے انجوائے کرنے والی ہوں۔ پورا بازار گھوموں گی، جتنے شو روم دیکھنے ہوں گے دیکھوں گی، اور آخر میں وہی خریدوں گی جو مجھے پسند آئے گا۔ ریان چند لمحے اسے دیکھتا رہا، اس کے چہرے پر ضد بھی تھی اور معصومیت بھی، اور بچوں جیسا جوش بھی۔ مراد صاحب نے ہنستے ہوئے کہا، دیکھ لیا، اب اسے روک کر دکھاؤ۔ ریان کے ہونٹوں پر بے اختیار ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی، اس نے آہستہ سے سر ہلا دیا، ٹھیک ہے، آج شام آفس سے آ کر لے جاؤں گا، لیکن ایک شرط ہے۔ حیا کی آنکھیں چمک اٹھی، کیا؟ 2 گھنٹے سے زیادہ شاپنگ نہیں ہوگی۔ حیا فوراً ہنس پڑی، یہ شرط تو ابھی سے ختم سمجھے، 2 گھنٹے میں تو میں صرف پہلی دکان دیکھوں گی۔ مراد صاحب بے اختیار ہنس دیے، جبکہ ریان نے بے بسی سے سر ہلایا، مجھے پہلے ہی اندازہ تھا
تم ایسا ہی جواب دو گی۔ حیا نے فاتحانہ انداز میں مسکرا کر دوبارہ ناشتے کی طرف توجہ کر لی، اور کئی دنوں بعد پہلی مرتبہ اس کے چہرے پر حقیقی خوشی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ شام کی سیاہی چاروں جانب پھیل گئی تھی۔ شاپنگ مال کی مشہور ڈیزائنر بوتیک میں داخل ہوتے ہی دونوں کو ایک آرام دہ نشست پر بٹھا دیا گیا۔ چند لمحوں میں سیلز ڈیزائنر مختلف رنگوں اور ڈیزائنوں کے دلہن کے جوڑے ایک ایک کر کے اس کے سامنے رکھنا شروع کر چکا تھا۔ حیا ہر لباس کو چند سیکنڈ دیکھتی، پھر خاموشی سے ایک طرف رکھ دیتی۔ کبھی رنگ پسند نہ آتا، کبھی کام زیادہ لگتا، کبھی ڈیزائن۔ اس کے چہرے پر وہی ناراضگی اب تک موجود تھی۔ ریان اس کے برابر خاموش بیٹھا صرف اسے دیکھ رہا تھا۔ تقریباً 20 منٹ گزر گئے مگر ایک بھی لباس پسند نہیں آیا۔ آخر ریان نے ڈیزائنر کی طرف دیکھا اور ہلکے سے اشارہ کیا، ہمیں 2 منٹ دیں۔ وہ فوراً سمجھ گیا اور معذرت خواہ مسکراہٹ کے ساتھ وہاں سے ہٹ گیا۔ ریان نے چند لمحے حیا کو خاموشی سے دیکھا، پھر سیدھا سوال کیا، اصل مسئلہ کیا ہے؟ واقعی کوئی ڈریس پسند نہیں آ رہا یا تم جان بوجھ کر وقت ضائع کر رہی ہو؟ حیا نے لب بھینچے، پھر آہستہ سے بولی، میرا دماغ ہی کام نہیں کر رہا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ سب کچھ بہت جلدی ہو رہا ہے۔ اس نے نظریں سامنے جھکا لی۔ کل تک میں صرف یونیورسٹی اور امتحان کے بارے میں سوچ رہی تھی، اور آج اچانک شادی کے کپڑے خرید رہی ہوں۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ ریان خاموشی سے سنتا رہا۔ حیا نے دھیرے سے کہا، ابھی تک تو آپ نے مجھے دل سے بیوی بھی قبول نہیں کیا، اور دادا رخصتی کی تاریخ طے کر رہے ہیں۔ آگے جا کر نہ جانے کیا ہوگا۔ زندگی میں شادی صرف ایک بار ہوتی ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ میری زندگی کسی غلط فیصلے کی وجہ سے برباد ہو جائے۔ ریان نے چند لمحے اسے دیکھا، پھر پرسکون لہجے میں بولا، اپنے دل سے یہ سب بیکار کی باتیں نکال دو۔ ہر وہ چیز جو اچانک ہوتی ہے ضروری نہیں کہ غلط بھی ہو۔ کبھی کبھی اللہ انسان کے لیے وہ راستہ چنتا ہے جس کی وجہ اسے بعد میں سمجھ آتی ہے۔ دادا نے جو فیصلہ کیا ہے یقیناً سوچ سمجھ کر کیا ہے۔ وہ چند لمحے رکا، پھر اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، اور یہ تم سے کس نے کہہ دیا کہ میں نے تمہیں اپنی بیوی قبول نہیں کیا؟ حیا نے فوراً اس کی طرف دیکھا، اگر قبول کیا ہوتا تو کلاس میں سب کے سامنے میری ایسی بے عزتی نہ کرتے۔ ریان نے بغیر غصے کے جواب دیا، پھر وہی بات، کیونکہ وہی بات میرے دل میں ہے۔ حیا نے دھیرے سے کہا۔ ریان نے گہرا سانس لیا، اگر تمہاری جگہ کوئی اور طالب علم ہوتا تو شاید میں اس کے ساتھ بھی اس سے بھی زیادہ سختی کرتا۔ واقعی؟ ہاں، اس نے دو ٹوک انداز میں کہا، بلکہ ممکن ہے میں اسے ڈسپلنری کمیٹی کے حوالے کر دیتا۔ تمہیں معلوم بھی ہے تم نے کیا کیا تھا؟ ایک پروفیسر کے ٹیسٹ پیپر پر آئی لو یو لکھ دینا معمولی بات نہیں ہوتی۔ حیا خاموش ہو گئی۔ ریان نے نرمی سے پوچھا، ایک سوال کا جواب دو۔ اس نے آہستہ سے سر اٹھایا۔ میرے علاوہ کیا تم کسی اور پروفیسر کے پیپر پر لکھ سکتی تھی؟ حیا نے فوراً نفی میں سر ہلا دیا۔ کسی اور کے سامنے ایسی بات کہہ سکتی تھی؟ نہیں۔ ہمت تھی تم میں؟ بالکل نہیں، وہ دھیرے سے بولی۔ ریان نے اسی سکون سے کہا، بس یہی فرق ہے، تم نے یہ حرکت صرف اس لیے کی کیونکہ تم جانتی تھی کہ میں تمہارا شوہر ہوں، اور میں نے تمہیں صرف اس لیے برداشت کیا کیونکہ تم میری بیوی ہو۔ اگر کوئی دوسرا طالب علم ایسا کرتا تو معاملہ بہت آگے جاتا۔ حیا خاموش بیٹھی اس کی باتیں سنتی رہی۔ تم یہ سمجھ رہی ہو کہ میں نے تمہیں سزا دی، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ میں نے تمہیں رعایت دی۔ اس نے پہلی بار اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، استاد کی حیثیت سے مجھے جو کرنا چاہیے تھا میں نے وہ مکمل طور پر نہیں کیا، صرف اس لیے کہ تم میری ذمہ داری ہو۔ حیا نے نظریں جھکا لی۔ دل مان رہا تھا کہ وہ غلط نہیں کہہ رہا، مگر انا اب بھی ناراض بیٹھی تھی۔ ریان نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سامنے رکھے لباسوں کی طرف اشارہ کیا۔ اب اپنے چھوٹے سے دماغ پر اتنا زیادہ زور مت ڈالو، جو ہونا ہے وہ ہو کر رہے گا۔ فی الحال اپنے لیے وہ جوڑا پسند کرو جس میں تم خود کو خوش دیکھ سکو، کیونکہ ہمیں ابھی کافی خریداری کرنی ہے اور پھر گھر واپس جانا ہے۔ حیا نے ہونٹ سکیڑے، جیسے اب بھی ضد باقی ہو، مگر اس بار اس نے خاموشی سے دوبارہ لباسوں کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ ایک ایک کر کے جوڑے دیکھنے لگی۔ دل کے کسی کونے میں وہ مان چکی تھی کہ اس کی حرکت واقعی غلط تھی،
लेकिन आसानी से अपनी नाराज़गी ख़त्म कर देना भी उसके बस की बात नहीं थी। रेयान उसे खामोशी से देखता रहा और उसके चेहरे पर पहली बार ये इत्मीनान आया कि शायद अब बात आहिस्ता आहिस्ता दुरुस्त सिमत में बढ़ने लगी है। वो दिन भी आ पहुंचा जिसका इंतज़ार था। पूरा फंक्शन हंसी, दुआओं और खुशबुओं के रंगों में डूबा हुआ था। मुराद साहब के चेहरे पर आज बरसों बाद ऐसा सुकून था जैसे उनके दिल का सबसे बड़ा बोझ उतर गया हो। हया ने अपनी तमाम सहेलियों को मदऊ किया था। जब रेयान दुल्हे के रूप में उसके सामने खड़ा नजर आया तो कई लड़कियों की हैरत दीदनी थी। सब एक दूसरे से सरगोशियां करने लगे। ये तो हमारे प्रोफेसर हैं, ये दोनों। तब दुआ ने हंसते हुए सारा राज खोल दिया। अरे भाई, इन दोनों का निकाह तो पहले ही हो चुका था, इसीलिए तो हमारी मोहतरमा ने टेस्ट के पेपर पर आई लव यू लिखा था। ये सुनते ही सब बेइख्तियार हंस पड़ी, जबकि हया ने शर्मिंदगी से दोनों हाथों में अपना चेहरा छुपा लिया। तकरीब ख़त्म होते होते हर तरफ से दुआएं ही दुआएं मिल रही थी। अब वो उसी कमरे में बैठी थी जो आज से उसका भी था। सुर्ख जोड़े में मलबूस, झुकी हुई नज़रें, दिल की धड़कनें बेकाबू थी। जिंदगी में पहली बार उसे शिद्दत से अपने माँ बाप की कमी महसूस हुई। दिल चाह रहा था काश आज वो दोनों इसके सर पर हाथ रखकर उसे रुखसत करते। पलकों पर भी नमी उतर आई, मगर अगले ही लम्हे उसके दिल में एक और एहसास गालिब आ गया। रेयान, न जाने वो आकर क्या कहेगा, कैसा बर्ताव करेगा। इन्हीं सोचों में गुम थी कि दरवाज़ा आहिस्ता से खुला। रेयान अंदर आया। उसने दरवाज़ा बंद किया और धीरे धीरे चलता उसके करीब आकर बैठ गया। चंद लम्हे दोनों के दरमियान खामोशी रही, फिर उसने नरम लहजे में पूछा, कैसी हो? हया ने आहिस्ता से नज़रें उठाईं, फिर फौरन झुका ली। ठीक हूँ, बहुत थक गई हूँ। उसने फिर पूछा, थोड़ी सी? खाना खाया? हया ने खामोशी से इस बात में सर हिला दिया। रेयान चंद लम्हे उसे देखता रहा, फिर आहिस्ता से बोला, हया, आज मैं तुमसे एक बात करना चाहता हूँ। उसने खामोशी से इसकी तरफ देखा। मैं जानता हूँ शादी से पहले मैंने तुम्हें वो मुकाम और अपनायत नहीं दी जिसकी एक बीवी हकदार होती है। शायद कई बार तुम्हें लगा हो कि मैं तुम्हें नज़रअंदाज करता हूँ या तुम्हें कबूल ही नहीं करता। हया की पलकें बेख्तियार उठी। रेयान की आवाज़ पहले से ज़्यादा नरम थी, लेकिन हकीकत इसके बरक्स थी। मैं तुम्हें हमेशा अपनी जिम्मेदारी समझता था। मैं सिर्फ ये चाहता था कि तुम्हारी तवज्जो अपनी तालीम पर रहे। इस उम्र में अक्सर लड़कियां सिर्फ मोहब्बत और शादी के ख्वाबों में खो जाएं तो अपने ख्वाब, अपनी तालीम और अपनी पहचान पीछे छोड़ देती हैं। मैं नहीं चाहता था तुम्हारे साथ ऐसा हो, इसलिए मैंने जानबूझकर एक हद कायम रखी ताकि तुम अपनी मंजिल तक पहुंच सको। हया खामोशी से उसकी हर बात सुन रही थी। रेयान ने धीरे से उसके हाथ पर अपना हाथ रखा। लेकिन आज हालात बदल चुके हैं। आज तुम सिर्फ मेरी तालबा नहीं, मेरी बीवी हो। अब तुम्हारी खुशी, तुम्हारी परेशानी, तुम्हारी हर ख्वाहिश मेरी जिम्मेदारी है। मैं वादा करता हूँ आज के बाद तुम्हें कभी ये महसूस नहीं होने दूंगा कि तुम अकेली हो। मैं तुम्हारा हर लाड उठाऊंगा, हर कदम पर तुम्हारा साथ दूंगा। क्योंकि वो चंद लम्हे रुका, फिर पहली बार पूरी बेसाख्तगी से बोला, क्योंकि मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। हया की आंखें नम हो गई। रेयान मुस्कुराया। तुमने कभी गौर किया, तुम्हारे अलावा मैंने कभी किसी लड़की से गैर ज़रूरी बात तक नहीं की? फिर उसने आहिस्ता से पूछा, एक बात बताओ, क्या तुम्हें मुझसे मोहब्बत है? हया के गाल सुर्ख हो गए। वो चंद लम्हे शर्म से नज़रें झुकाए बैठी रही, फिर हल्की सी मुस्कुराहट उसके लबों पर आ गई। अगर मोहब्बत ना होती तो क्या मैं हर दूसरे दिन आपके कमरे में आती? क्या हर वक्त आपके आगे पीछे घूमती? क्या आपको तंग करने के बहाने ढूंढती? अगर आप मुझे अच्छे ना लगते तो मैं कभी इतनी बड़ी शरारत ना करती। रेयान बेख्तियार मुस्कुरा दिया। हया ने धीरे से मजीद कहा, मुझे आपसे बहुत मोहब्बत है। शायद उसी दिन से जब आप हर बात पर मुझे डांटते थे, मगर फिर भी मेरी हर छोटी बड़ी बात का ख्याल रखते थे। अगले ही लम्हे रेयान ने नरमी से उसे अपनी बाहों में समेट लिया। हया ने भी पहली बार मुकम्मल एतमाद के साथ अपना सर उसके सीने पर रख दिया। उस लम्हे दोनों के दरमियान ना कोई फासला बाकी था, ना कोई गलत फहमी। सिर्फ एक रिश्ता था जो एहतराम, एतमाद
और मोहब्बत की मजबूत बुनियाद पर कायम हो चुका था। कैसी लगी आपको कहानी? मुझे उम्मीद है आपको कहानी बहुत पसंद आई होगी। कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा।